अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब? आई होप आप बहुत ही बढ़िया होंगे और अल्लाह ताला आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे और ईमान की दौलत से माला-माल करे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में भी आपको कहा था, कुछ बहुत सारे दीन की बातें मैंने आपके साथ शेयर की थी जो मैं खुद सोचती हूँ और को अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में कोशिश करती हूँ कि मैं उस पे अमल करूँ। और देखिए कोई भी परफेक्ट मुस्लिम नहीं होता है, तो सबसे गलतियाँ होती है, हमसे भी गलतियाँ होती है। तो अल्लाह ताला ने हमें एक बात बताई है, सिखाई है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से कि आप अपनी गलतियों के लिए माफ़ी माँगते रहो अल्लाह ताला से और अल्लाह ताला से हिदायत माँगते रहो ताकि अल्लाह ताला आपको बहुत सारी हिदायत दे और आप अपनी गलतियों को सुधार सको। तो ऐसे ही मैं भी इंसान हूँ, मुझसे भी गलतियाँ होती हैं, अल्लाह मुझे भी सही रास्ते पे चलने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और ऐसा बनाए जैसा वो हर मुसलमान को देखना चाहता है। तो आज मैं जो बात आपके साथ बताने वाली हूँ, पिछले वीडियो में भी मैंने कहा था कि जो मटन के रिगार्डिंग कुछ बच्चों की मर्डर किया गया है, हत्या कर दी गई है, तो हमें उस तरह से क्यों खाना चाहिए? तो अल्हम्दुलिल्लाह पता है आज 1-2 दिन पहले मैंने वो न्यूज़ सुनी कि कहीं से अब ऐसा सुनने में आ रहा है कि महाराष्ट्र में अब ये सब बैन करने की सोच रहे हैं, इवन मुस्लिम लोग ही इसमें पहल कर रहे हैं। तो यकीन मानो ये सुन के मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी मिली, बहुत ही ज़्यादा कि चलो कुछ अक्लमंद लोग हैं जो इस चीज़ को सोचने पे आगे आए कि चलो हम उसी चीज़ का बहिष्कार कर दें। जिनको इन लोगों ने एक पॉइंट बना के रखा है कि जिसके ज़रिए वो लोग मासूम लोगों की हत्या करते हैं। आपको पता है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये बताया कि अपनी जान की हिफ़ाज़त करना हमारे पे फ़र्ज़ है। तो सबसे पहले आप अपनी जान की हिफ़ाज़त करो और देखो कि ये लोग किस तरह से एक बहाना करते हैं कि गोश्त का बहाना करके मुस्लिम नौजवान को मार देते हैं। अब एक इंसान की जान की कीमत कितनी है कि अल्लाह ताला ने कुरान में कहा है कि अगर किसी एक निर्दोष को मार दिया जाता है तो पूरी मानव जात को मारने जितना गुनाह रहता है। तो व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंट ऑफ लाइफ, यूथ लाइफ। आप सोचो कि एक जवान बच्चों की ज़िंदगी की इम्पोर्टेंस कितनी है इस्लाम में। तो आप उसको ज़ाया मत करो और ज़्यादा से ज़्यादा दीन को फैलाओ। सबसे पहले बात तो आप अपनी अक्ल का इस्तेमाल करो, जैसे कि अल्लाह ताला ने कुरान में कहा है कि अल्लाह ताला ने तो बहुत सारी मखलूक़ात दुनिया में बनाई ना, बहुत सारे चरिंदे, परिंदे, इंसेक्ट और भी बहुत सारे जानवर भी बनाए, लेकिन अल्लाह ताला को सबसे पसंदीदा मखलूक कौन-सी है? अशरफुल मखलूक़ात कौन है? हम इंसान। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात यानी सबसे पसंदीदा मखलूक़ात बताया। पसंदीदा क्रिएशन कौन है? हम। यस हम हैं, ह्यूमन बीइंग्स। तो ये तो एक प्राउड वाली बात हुई कि हम तो अल्लाह ताला के पहले से ही पसंदीदा चॉइस हैं। और दूसरी बात कि अल्लाह ताला ने हमें अथॉरिटीज़ दी कि भई आप अपने हिसाब से ज़िंदगी जियो। 2 रास्ते बता दिए, सही और गलत का। तो हमें अल्लाह ताला इसी तरह से आज़माता है कि हम अगर सही रास्ता चुनते हैं तो अकॉर्डिंग टू आवर डीड्स हम क्या करते हैं, हमने क्या किया है, तो उसके हिसाब से हमें रिवॉर्ड मिलता है। और अल्लाह ताला ने कहा है कि मैंने इंसानों को अक्ल दी ताकि वो इसका इस्तेमाल करें। अब आप ये बात समझिए, कुरान में अल्लाह ताला ने कहा है कि जो जानवर लोग हैं, जो बर्ड्स है, जो इंसेक्ट्स है, वो सब पहले से ओबीडिएंट है। आप इसकी गहराई को समझिए कि जब अल्लाह ताला ने इस चीज़ की ज़िम्मेदारी के बारे में जिसको भी पूछा, सब मखलूक़ात ने अल्लाह ताला के आगे सरेंडर ही कर दिया था। आप कभी भी नोटिस करोगे तो हर जानवर का, इंसेक्ट का, बर्ड्स का सर ऑलवेज़ झुका ही रहता है। अल्लाह ताला के सामने उसका सर पहले से ही झुका होता है, वो ओबीडिएंट रहते हैं और अल्लाह ताला का ज़िक्र अज़कार करते हैं। और आप नोटिस करो, एक हम इंसान हैं जिसका सर ऊँचा है और अल्लाह ताला ने हमें बताया कि आप नमाज़ पढ़ोगे तो हम अल्लाह ताला के आगे सजदा करेंगे, तब हमारा सर अल्लाह ताला के आगे झुकेगा, रुकू में, सजदा में। तो अल्लाह ताला ने हमें दिन में सिर्फ़ 5 वक़्त नमाज़ में ही ये पोज़ीशन दी। बट आप सोचो कि जो दूसरे क्रिएचर्स हैं, वो तो ऑलवेज़ उसी कंडीशन में, उसी पोज़ीशन में रहते हैं, अल्लाह के आगे झुके हुए रहते हैं। तो अल्लाह ताला ने हमें एक अपॉर्च्युनिटी दी है।
اللہ ताला हमारा सर गर्व से ऊँचा रखता है। लेकिन एज़ वेल एज़ वो अल्लाह ताला चाहता है कि आप मेरे सामने सर झुका के चलो, और डेफ़िनेटली चलना ही चाहिए, क्योंकि अल्लाह तो क्रिएटर है। अल्लाह ने ही हमें पैदा किया, तो अल्लाह ने हमें बहुत सारी फैसिलिटी दी हम इंसानों को। उसमें सबसे बड़ी ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा कीमती चीज़ क्या दी? अक़ल। अब आप समझो तो बहुत ही बड़ी नेमत है। ये जो अक्ल है, हम उसको ऐसे ही यहाँ-वहाँ फालतू में वेस्ट कर रहे हैं। नाउ-अ-डेज़ तो हम सोशल मीडिया पे फालतू रील्स में और फालतू बकवास में उलझ जाते हैं, लेकिन यही अक्ल का इस्तेमाल अगर आप सही जगह करते हो, तो आपको पता है आप दुनिया जीत जाते हो। तो अल्लाह ताला ने ये जो अक्ल दी ना, ये मामूली चीज़ नहीं है, उसकी आप कदर किया करो। आपको अल्लाह ताला ने सोचने की, समझने की, डिसीज़न लेने की जो पावर दी है ना, वो बहुत ही ज़्यादा है। अब इसी अक्ल का इस्तेमाल करके आप अपने दुश्मनों को बिना हथियार, बिना उनको हार्म पहुँचाए, नुकसान पहुँचाए, उनको शिकस्त दे सकते हैं। जी हाँ, आप इसकी डेप्थनेस को समझो कि आप अपने दुश्मन को कैसे गिरा सकते हो, ओनली अक्ल का इस्तेमाल करके। उसके लिए ना आपको हथियार, औज़ार कुछ चाहिए, ना ही उसको ज़ख्मी करना है, ना ही उसको बर्बाद करना, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ़ आप अपनी अक्ल का इस्तेमाल करो। अब जब आप अपना अक्ल का इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दोगे ना, तो दुश्मन बौखला जाएँगे, क्योंकि आपकी जो अक्ल का पावर है ना, अल्लाह ताला ने वो बहुत ज़्यादा दिया, और इसमें जब आप अल्लाह की मदद माँगोगे, तो मतलब ये वो डबल पावर हो जाएगी। एक तो आपकी अक्ल का पावर और दूसरा अल्लाह का पावर। ये जब 2 मिल जाएँगे ना, तो डेफ़िनेटली आपको कभी भी हार का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो ये मेन इश्यू कहाँ है कि आप जब मटन का जब टॉपिक आता है ना, तो वो चीज़ मुझे बहुत खौलती है। क्यों? क्योंकि मतलब आप लिटरली आप अपने-अपने बच्चों को कुर्बान कर रहे हो। मैं समझती हूँ कि अगर आप वेज खा के भी पूरी लाइफ़ निकाल सकते हो, तो अपने प्यारे बच्चों को कुर्बान क्यों करते हो? राइट? अब जब आप बहिष्कार कर दोगे तो होगा क्या? हमको कुछ ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। हम तो वेज खा के भी पेट भर लेंगे, हम तो ऐसे भी ज़िंदा रह लेंगे, हम वी हैव लॉट्स ऑफ ऑप्शंस। लेकिन इसका आप एक तसव्वुर करो कि ज़्यादा पैसे इससे कौन कमाता है? अदर कम्युनिटी वाले कमाते हैं ना। तो सबसे बड़ा फटका किस पे पड़ेगा? उनके बिज़नेस पे पड़ेगा, उनके प्रॉफ़िट्स पे पड़ेगा, उनके पास जितनी भी जो फैसिलिटीज़ आते, खाते तो वो लोग भी हैं। एक बताएँ मज़े की बात क्या है? खाते तो वो सब लोग हैं जो मारते हैं, जो दंगा करते हैं गौ हत्या के नाम से। सबसे पहले तो आप उनके घर जाके देखोगे ना, तो पता चलेगा वो खुद भी खाते हैं। लेकिन वो एक सत्ता का जो पावर है ना, वो एक दूसरी कम्युनिटी को परेशान करने का एक जो रीज़न है, वो उनको मिल जाता है। तो अब वो ही ख़त्म कर दो जड़ से। अब वो क्या करेंगे? उनके पास तो ये टॉपिक हट जाएगा, तो वो क्या करेंगे? और फिर उनको खाने को नहीं मिलेगा, तो वो क्या करेंगे? तो उससे पहले आप एक बात सोचो, सबसे पहले तो आपको अपनी अक्ल का इस्तेमाल करना है, और आपको एक हिम्मत करनी है। जब आप हक़ के लिए लड़ते हो ना, तो पता है क्या होता है? अल्लाह ताला अपने फरिश्तों की फ़ौज आपके साथ खड़ी कर देता है, क्योंकि आप हक़ के लिए लड़ रहे हो, आप सच्चाई के लिए लड़ रहे हो। और हर बात में ऐसा नहीं है कि आप उनको मारो-पीटो, लेकिन आप हक़ की लड़ाई हक़ से ही लड़ सकते हो। सच्चाई से, आवाज़ उठा के, कुछ डिसीज़न्स लेके, वो लड़ाई रहती है। अगर आपका कुछ डिसीज़न है, तो ये भी वन काइंड ऑफ जिहाद ही हुआ। अगर आपने मटन खाना छोड़ दिया, तो ये आपने अल्लाह के लिए जिहाद किया। क्यों? क्योंकि आपको किसी दूसरी कम्युनिटी के द्वारा बहुत ज़्यादा सताया जा रहा है, जो अपने बच्चों की जान पे बन के आती है। तो आप मटन खाना छोड़ दोगे, तो ये आपके लिए जिहाद है, और आपको उतना ही सवाब मिलेगा कि आपने अपने नफ्स पे कंट्रोल किया, आपने अपनी शौक को मारा, किसके लिए? अपने बच्चों के लिए, अल्लाह के लिए। तो जब आप ये चीज़ मुहिम स्टार्ट करोगे ना, तो आप देखोगे एक बहुत ही ज़्यादा बदलाव देखोगे, और वही लोग हाथ-पैर जोड़ के आएँगे आपके पास, माफ़ी माँगेंगे और कहेंगे कि भाई आप खाओ, जितना खाना है। क्योंकि जब वो एनिमल्स की पॉपुलेशन को बढ़ते देखेंगे ना, तो वो रखेंगे कहाँ? उनको खिलाएँगे क्या? और अगर उनको मार भी देंगे, तो उनको उसका कुछ पैसा नहीं मिलेगा। ये जो पशु पालक रहते हैं ना,
وہ زیادہ تر کون سی کمیونٹی سے بلونگ کرتے ہیں؟ کبھی آپ نے اس کی تحقیق کی؟ تو زیادہ تر تو یہ نان مسلمس ہی رہتے ہیں اور پروفٹ انہیں کے جیب میں جاتا ہے. تو جب ان کے جانور کو کوئی خریدے گا نہیں تو وہ کیا کریں گے؟ وہ جانور کا یا تو ان کو کھلائیں گے تو ان کا خرچہ بڑھے گا، اور یا اگر ان کو مار دیں گے تو وہ ماریں گے تو اس کو 1 روپیہ بھی نہیں ملے گا. تو دونوں طریقے سے شکست کس کو ملے گی؟ ان لوگوں کو ملے گی. اور جو بڑے چاؤ سے چھپ چھپ کر کھاتے ہیں نان ویج، ان کو بھی ملنا بند ہو جائے گا. تو وہ کیا کریں گے؟ جس طرح بیل میں سے چوہا نکلتا ہے نا، ویسے وہ باہر نکل کے آئیں گے. یہ وہی لوگ ہوں گے جو کل تک اپنے بچوں کو مارتے پیٹتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں. وہی لوگ آ کے بولیں گے کہ بھائی آپ کرو، آپ بہت ہی زیادہ کرو، اور وہ کرنے کے بعد بینیفٹ ان لوگوں کو ہی ہے. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں عقل کا استعمال کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ہم کو الحمدللہ اس طرح سے بنایا ہے کہ ہم ویج نان ویج سب کھا سکتے ہیں. ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے سی فوڈ بھی آپشن رکھا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سے بہت ہی پیار کرتا ہے. ہمارے لیے ریسٹرکشنس کھانے میں نہیں ہے، لیکن ان لوگوں کو ہے پرابلم. ان لوگوں کو ہے تو سولوشن بھی اب یہی لوگ نکالیں گے. جب آپ ایک قدم آگے بڑھاؤ گے، اللہ کا نام لوگے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد ضرور کرے گا. اور بیف کا سب سے بڑا ایکسپورٹر جو ہے وہ انڈیا کی ہی کمپنی ہے، اور بینیفٹ کمانے والے یہی لوگ ہیں. پیسہ بھی یہی کھاتے ہیں، وہ بھی نان ویج سے ہی کماتے ہیں، اور یہی نان ویج کا نام لے کے مسلمان کے بچوں کو مارتے ہیں، ان کی ہتیائیں کر دیتے ہیں، جو بالکل غلط ہے. تو میری سوچ یہی ہے کہ ہمیں اپنا جو دماغ ہے نا اس کا استعمال کرنا ہے صحیح جگہ پہ، اور ان لوگوں کو شکست دینی ہے. سوشل میڈیا پہ آپ کو یہ پروف کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم سب بھائی ہیں. سمجھنے والے سمجھتے ہیں. ان کی کمیونٹی میں بہت سارے ایسے سمجھدار لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں اسلام دھرم کیا ہے، مسلمان کیسے ہوتے ہیں. ان لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. جو جاہل ہے، جو گنوار ہے، جو نان مسلمس میں سمجھدار لوگ ہیں نا، ان کا ایک کیا بولتے ہیں، ایک میجورٹی ان کی بھی ہے جو سمجھتے ہیں کہ یہ صرف پولیٹکس ہے اور یہ سب بیکار ہے، مسلمان خراب نہیں ہے. آج بھی بہت سارے لوگ ہیں جو مسلم لوگ کے ساتھ کام کرتے ہیں، ان کے ساتھ ان کی دوستی ہے، ان کے گھر آنا جانا سب کچھ ہے. لیکن انہی کی کمیونٹی میں کچھ چند ایسے لوگ ہیں جو پیڈڈ ہے، مطلب آپ سمجھو جن کو پیسے دیے جاتے ہیں اسلام کے خلاف بولنے کے، بیکوز یہ سب ایک سطح کا کھیل ہے. تو آپ اس میں حصہ مت بنو. آپ ان کی جو اچھا ہے نا کہ ہم کچھ بولے اور پھر یہ پکڑ لے اور بات کو آگے بڑھائے، تو آپ وہاں پہ بھی کچھ مت بولو، وہاں پہ بھی کچھ ایسا پوسٹ مت ڈالو. اور یہ ضرورت ہی نہیں ہے. آج سے سمجھو 10-15 سال پہلے جب یہ سب کچھ نہیں تھا، تب کیا تھا؟ تب شانتی تھی. اگر آپ ان کی پوسٹ پہ رپلائی نہیں کرو گے تب بھی وہ بھڑکیں گے کہ بھئی یہ مسلمان شانت کیوں ہیں، وہ رپلائی کیوں نہیں کرتے. تو وائی یو آر ویسٹنگ یور ٹائم آن سچ اسٹوپڈ پیپل. آپ اپنے اتنا اچھا ٹائم ان اسٹوپڈ لوگوں کے پیچھے کیوں برباد کرتے ہو؟ کیونکہ ان کو اس سے بھی پیسہ ملتا ہے اور اس سے بھی پیسہ ملتا ہے، سوشل میڈیا سے بھی کماتے ہیں اور بیف ایکسپورٹ کر کے بھی کماتے ہیں. تو اوورآل آپ انہی کا فائدہ کرواتے ہو. تو آپ گوگل پہ جا کے سرچ کر لو، ٹوٹلی ہسٹری آپ کو وہاں پہ مل جائے گی کہ کتنے پرسن لوگ کیا کھاتے ہیں، کیا کماتے ہیں، کس طرح سے کرتے ہیں. تو میں آپ سے یہی چاہتی ہوں کہ آپ اپنی عقل کا استعمال کرو، اور اپنا جو ٹیلنٹ ہے نا، یو آر بلیسڈ پیپل. اینڈ ہم کو تھینکفل ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان بنایا. آپ سوچو جو جنت میں جانے کے لیے جو بیسک رہتا ہے نا، وہ کرائٹیریا رہتا ہے کہ آپ پہلے مسلمان ہو. تو یہ سب مسلمان ہیں الحمدللہ. ہم نے پیدا ہوتے ہی جب سے ہم پہلا بولنا سٹارٹ کرتے ہیں تو ہمیں سکھایا جاتا ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو
ہم تو الحمدللہ مسلم گھر پیدا ہوئے اور ہم مسلمان ہیں. اب آگے ہم کو نیک مسلمان اور نیک مومن بننے کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ نے کرائٹیریا فکس کر دیے. اور اللہ تعالیٰ نے ہم سے اتنی محبت کی ہے کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہمارا کھانا پینا بیٹھنا اٹھنا ہر طریقہ سکھا دیا ہے. ہمیں اللہ تعالیٰ نے کھانے کے لیے بہت سارے آپشنس بھی دیے ہیں. آپ اپنے نفس پہ کنٹرول کرو, آپ اسلام کے لیے جیو, اسلام کے لیے مرو. دیکھو ایک بات ہے, ناؤ ڈیز کیا ہو گیا ہے کہ لائف بہت شارٹ ہو گئی ہے سب کی. انسان چلتے چلتے بیٹھے بیٹھے گھومتے گھومتے گاتے گاتے ڈانس کرتے کرتے مر جاتے. یہ کون لوگ جو دنیا کی زندگی میں بلیو کرتے ہیں, آخرت میں ماننے والے جو لوگ نہیں, یہ ان کی موت بھی اس طرح سے ہوتی ہے. اور جو دین میں ماننے والے وہ تو سمجھتے ہی ہیں. آپ مسلمان ہو, آپ کو ہر بیان میں یہ سکھایا ہی جاتا ہے کہ اپنی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے, آپ کو موت کبھی بھی آ سکتی ہے. تو ہم اپنے اعمال اور اخلاق ایسے بنائیں. مین چیز کیا ہے کہ آپ کو آواز اٹھانی, آپ کو اپنے بچوں کی حفاظت کرنی. جوان بچے جو بیچارے مٹن ماس کے نام سے جن کی ہتیا کی جاتی ہے, آپ کو ان کی ہتیائیں روکنے کے لیے آپ کو ایک جہاد کرنا ہے. جہاد کیا ہے پتہ ہے؟ آپ کو آپ کے نفس پہ کنٹرول کرنا ہے, آپ کو مٹن کھانا ہی چھوڑ دینا ہے. تو یہی ہمارا جہاد ہوگا کہ ہم مٹن کھانا چھوڑ دیں. ایک آپ آندولن کریے, اللہ تعالیٰ آپ کو مدد کرے گا اور فرشتوں کی فوج آپ کے ساتھ کھڑی کر دے گا. اور ہم مسلمان ہیں, اور آپ اس کو پراؤڈلی بولو, یس وی آر مسلم الحمدللہ. اور آپ کو کسی بھی یاترا میں نے ابھی ایک ویڈیو دیکھا, کاوڑ یاترا میں کوئی مسلمان بھائی کچھ بانٹ رہا تھا, پر آپ کو بانٹنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کو پروف کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم ملے ہوئے؟ پروف مت کرو. پروف کرنے کے بعد بھی کچھ فائدہ ہے؟ بتاؤ مجھے. آپ وہاں گئے, آپ نے ان کی سیوا کی, تو کیا ہوگا؟ چلو ایک یاترا میں آپ کی تعریف ہو بھی جائے گی, تو دوسری یاترا میں تو آپ کے بارے میں کرٹیسائز ہی ہونے والا ہے. تو آپ ایسے پاگل پنتی مت کرو. آپ کو پروف کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم آپ کے ساتھ بھائی ہیں. آپ کو پروف کرنا ہے تو آپ اپنی عقل کا استعمال کرو. میں یہاں پہ بھی یہی بولوں گی کہ آپ اپنی عقل کا استعمال کرو, آپ سوشل میڈیا کا یوز کرو, آپ دماغ سے کام لو, آپ ایسے کام کرو جس سے آٹومیٹک پروف ہو جائے کہ یس ہم کو یہ جھگڑا وگڑا پسند نہیں ہے, ہم پیس چاہتے ہیں. اسلام پیس کا ریلیجن ہے. تو میری بات کو آپ دھیان سے سمجھو اور اس پہ عمل کرو, کیونکہ ہم جب جاتے ہیں اور ان کو بتاتے ہیں تو وہ ہم کو بیوقوف سمجھتے ہیں, اور اس کے اوپر پھر نئے سارے پوسٹ آ جاتے ہیں, نئے سارے بہت سارے میمز بنتے ہیں. تو ہم کیوں میمز بنانے کے لیے ان کو ایک موقع دیں؟ ہم ہاتھ سے جا کے ہی ان کو موقع دیتے ہیں. تو آپ کو ان کا ماؤتھ شٹ کرنا ہے, ان کی بولتی کو بند کرنی ہے آپ کو. اور ایک ہو جاؤ, ایک بنو, نیک بنو. ہماری بھی پاپولیشن الحمدللہ کافی اچھی ہے, ہمیں لڑائی جھگڑا پسند نہیں ہے, ہم پیس چاہتے ہیں. تو ہم اپنی زندگی اس طرح سے بتائیں گے تو آٹومیٹکلی یہ سب پروف ہو جائے گا. تو آپ ہر وہ چیز کو چھوڑ دو جس سے کیا ہوتا ہے, کلیش ہوتے ہیں, جس سے کنٹراورسیز کریٹ ہوتی ہے. میری پرسنل تھنکنگ یہی ہے کہ ہم کو کنٹراورسی میں کبھی نہیں جانا چاہیے, چاہے وہ کچھ بھی ہو, چاہے وہ سوشل میڈیا ہو یا آپ کے فرینڈ سرکل ہو, آپ کے دوست ہو, آپ کے ٹیچرس ہو, اسٹوڈنٹس ہو. آپ کسی سے بھی کنٹراورسل ڈسکشن بھی مت کرو, کنورسیشن بھی مت کرو. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہم ضرور آگے بڑھیں گے. اور یہ چیز جو ہو رہی ہے نا, اس کو پورے کے پورے آپ سب مسلمان اپریشیٹ کرو, اس کو آگے بڑھاؤ, اور اللہ تعالیٰ کامیابی ضرور دے گا انشاءاللہ. اور میں امید کرتی ہوں کہ آج کا جو ویڈیو ہے وہ آپ کو پسند آیا ہوگا, اور اس میں آپ کو کچھ بھی اچھا لگا ہوگا, اور اس میں سے کسی کو کچھ بھی انفارمیشن ملی ہوگی یا کچھ بھی سیکھے گا تو مجھے بہت خوشی ہوگی. اور میرا پرپس یہی ہے کہ میں بھی, اللہ تعالیٰ نے مجھے مسلمان بنائے تو میری ایک چھوٹی سی کوشش ہے کہ میں بھی دین کو پھیلاؤں, اور مجھ میں جتنا نالج ہے وہ میں اسپریڈ کروں. میں پرفیکٹ مسلم نہیں ہوں, بٹ میں بننے کی کوشش کر رہی ہوں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.